असदुद्दीन ओवैसी का भी मैं सवाल कर दूं, क्योंकि जब आप कह रहे हैं कि हमने तो बहुत खत लिखे एक्सट्रीमिस्ट की कोई जगह नहीं है। आप उनको एक्सट्रीमिस्ट कह रहे हैं ऑन द रेकॉर्ड? हाँ, एक्सट्रीमिस्ट की कोई जगह नहीं। हमको एक्सट्रीमिस्ट क्यों बोलता है? इसलिए बोलता है कि मेरे चेहरे पे दाढ़ी है, सर पे टोपी है, मैं किसी के आगे सर नहीं झुकाता सिवाय जमीन और आसमान के खालिक के। अगर ये एक्सट्रीमिस्ट है तो तेजस्वी सुन ले, कान को साफ करके सुन ले। अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती होना एक्सट्रीमिस्ट है तो सुन तेजस्वी, मुझे फख्र है कि मैं आका का उम्मती हूँ। ये उसकी सोच है कि जिसके सर पे टोपी और दाढ़ी है उसको चरमपंथी कहता है, आतंकवादी कहता है। बताओ इस तेजस्वी में और मोदी में अब क्या फर्क बाकी रहा? सीमांचल में अपनी हार को देखते हुए महागठबंधन बौखलाहट का शिकार हो चुका है, दिमाग खराब हो गया है, पागल हो गया है। जरा सोचिए, एक्सट्रीमिस्ट का लफ्ज इस्तेमाल किया जा रहा है असदुद्दीन ओवैसी साहब के लिए। इसका मतलब होता है चरमपंथी, अमन को खराब करने वाला इंतहा पसंद दहशतगर्द। जो मुसलमानों के लिए आवाज उठाता है या उनको दहशतगर्द कहता है, उनको इंतहा पसंद कहता है, चरमपंथी कहता है। क्या मुसलमान इसके जागीर हो चुका है? जमीन खिसक गई इसकी सीमांचल से, तो ये पागल हो गया है और असदुद्दीन ओवैसी साहब के लिए इस तरीके का जुमला इस्तेमाल कर रहा है। तो सोचिए आम मुसलमानों के लिए इसके दिल में कितनी नफरत होगी। अब इस वीडियो को देखिए, असदुद्दीन ओवैसी साहब ने भी इसको करारा जवाब दिया है। याद रखो तेजस्वी, असदुद्दीन ओवैसी को तुमने पहचाना नहीं, तुम जानते नहीं असदुद्दीन ओवैसी को। मैं बागों में चलकर, चमन में चलकर यहां तक नहीं पहुंचा सीमांचल को। मैं 4 मरतबा जेल को गया हूं। एक वक्त 45 दिन अकेले जेल में था, जेल की कोठरी में था। चंद्रबाबू नायडू समझ रहा था कि ओवैसी को अकेले जेल की कोठरी में रखने से ये टूट जाएगा। मैं टूटा नहीं, मेरे अल्लाह का करम था। और ये कहकर कहता है चरमपंथी, आतंकवादी। तेजस्वी तुमको बहुत भारी पड़ेगा। 11 तारीख के दिन जब कोचादामन की जनता जाएगी तो वोट डालेगी दलालों के लिए नहीं, बल्कि शराफत के नाम पर वोट डालेगी इंशाअल्लाह ताला। तुमने मुझे एक्सट्रीमिस्ट कहा ना, अब तुम देखते जाओ। अरे ये जबान बहुत दराज है। याद रखो, जब ओवैसी ने कहा कि 17% का मुख्यमंत्री होगा, अब्दुल्ला का बेटा मुख्यमंत्री होगा, ईसा का बेटा, फातिमा का बेटा बिहार का मुख्यमंत्री होगा, तो लोग इंशाअल्लाह, तो लोगों ने कहा तेजस्वी को बड़ी तकलीफ हुई, वो बहुत परेशान है, ये ओवैसी क्या बोल रहा है। अरे बाबू, ख्वाब देखना गुनाह नहीं है, दुआ करना गुनाह नहीं है, मगर ख्वाब और अपने अज़ाइम को, अपने ख्वाहिशों को पूरा करना, अगर उसमें इखलास है तो अल्लाह कामयाबी देने वाला है। यादव 14% है और तेजस्वी 36% यादव को टिकट देता है। इज़हार असफी को इस्तेमाल किया, पीठ पे खंजर मारा और जिसमें ज्यादा जहर था उसको टिकट दे दिया। और हम चरमपंथी हैं, हम एक्सट्रीमिस्ट हैं। बताओ मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, कोचादामन की जनता, आपने हमेशा मजलिस का साथ दिया। इज़हार असफी साहब को आपने 79,000 वोट देकर कामयाब किया। पार्लियामेंट के इलेक्शन में 2024 में 65,000 वोट सबसे ज्यादा आपने अख्तर अली मान को दिए। ये कोचादामन पे इंशाअल्लाह ताला आपको मजलिस के परचम को लहराना है, यहां से सरवर आलम को कामयाब करना है। और अगर जिसके दिल में इज़हार असफी से मोहब्बत है वो इज़हार असफी की तकलीफ को भी समझो, और जिसके दिल में ये मानता है कि ओवैसी चरमपंथी नहीं है तो आपको क्या करना है आप जानते हैं। बताओ कोचादामन की जनता, क्या ओवैसी आतंकवादी है? क्या ओवैसी चरमपंथी है? क्या ओवैसी एक्सट्रीमिस्ट है? जरा जोर से बोलिए, बहरों को सुनाई नहीं देता पटना के। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, ये हाल आज बिहार का हो रहा है। अरे एक्सट्रीमिज्म अगर कर रहे हैं तो आरएसएस कर रही है, एक्सट्रीमिज्म कर रही है तो बीजेपी कर रही है। जो बीजेपी का एक मंत्री ने बिहार के मुसलमानों को नमक हराम कहा, मगर तेजस्वी उसको नहीं बोलता। किसको बोलता है? एक मर्द मुजाहिद को बोलता है। किसको बोलता है? जिससे उसको डर है, उसकी कुर्सी को डर है। तो इल्जाम लगा के समझ रहा है कि ओवैसी के लोग या ओवैसी पीछे हट जाएगा। तेजस्वी, जब तक जिंदा हूं पीछे हटना मेरी फितरत में नहीं है। मर जाऊंगा मगर पीछे नहीं उठूंगा सीमांचल के लिए, कट जाऊंगा मगर झुकने नहीं दूंगा सीमांचल की जनता को इंशाअल्लाह ताला।
یہ سمجھ رہا ہے ارے تم نے سیاست کہاں سیکھی؟ ہم جب پیدا ہوئے تو ہمارے ابا نے، مرحوم باپ نے، اللہ ان کی مغفرت کرے، ایک بڑے اہل دل کو بلا کر کہا کہ ہمارے کان میں اذان دو. اس کے بعد ہمارے ابا نے کہا سیاست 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 سیاست. ہم سیاست کو جانتے ہیں اور تمہارے جیسے لوگوں کو تو انگلیوں میں کھیل لوں گا انشاءاللہ تعالی. تم دیکھتے جاؤ، تم مجھے گالی دے کر مجھے تکلیف نہیں پہنچائے، تم سیمانچل کے ہر اس شخص کو جو سیمانچل کی ناانصافی کو ختم کرنا چاہ رہا، تمہارے اس ماں بہن کو تم نے ان کا دل دکھایا جو آج سیمانچل کی لڑائی کو اپنی لڑائی سمجھتے ہیں. تم حیدرآباد کی جنتا کو گالی دی، تم نے اتر پردیش اور مہاراشٹر کے عوام کو تم نے دل دکھایا ہے. انشاءاللہ تعالی جب کسی کا دل دکھتا ہے اور وہ اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھاتا ہے، جس طرح گڈو بھائی نے دعا کی تھی اپنے والد کے لیے، ان کا دل دکھاتا، جس کا دل دکھتا ہے، جس کا دل ٹوٹتا ہے، اللہ اس کے دل کی لاز رکھ لیتا ہے. یہ ہے ایجوکیشن کا پاور. جو لوگ پڑھے لکھے لوگوں کا مقابلہ نہیں کر سکتا ہے اس کے دامن کو خراب کرتا ہے. ایسے ہی جملہ بول کے تیجسوی یادو نہ اسد الدین اویسی صاحب سے ایجوکیشن میں آگے ہے، نہ اس سے عمر میں آگے ہے، نہ اس سے سیاست میں آگے ہے. اسد الدین اویسی صاحب جس طریقے سے پورے ہندوستان میں سیاست کر رہے ہیں، پورے ہندوستان میں الیکشن لڑ رہے ہیں، تیجسوی یادو میں وہ پاور نہیں ہے، ہمت نہیں ہے جو بہار سے نکل کر کہیں دوسرے اسٹیٹ میں جا کر چناؤ لڑے اور وہاں سے اپنی سیٹ نکالے. یہ لوگ اب تک مسلمانوں کو اپنی جاگیر سمجھ رہے تھے، لیکن ایک دیوانہ، ایک مجنون آیا اسد الدین اویسی صاحب اور پورے مسلمانوں کو جگا دیا. اس بار سیمانچل والوں یاد رکھنا، اسد الدین اویسی صاحب جو آپ کے لیے لڑ رہا ہے ان کو دہشت گرد، چرم پنتھی اور انتہا پسند کہا گیا ہے. آپ اپنے ووٹ سے تیجسوی یادو کو جواب دینا اور بتا دینا اسد الدین اویسی صاحب سے نہ تم ایجوکیشن میں آگے ہو، نہ تم ان سے سیاست میں آگے ہو، نہ تم ان سے ایج میں آگے ہو، نہ تم ان سے سال میں آگے ہو، بلکہ سب چیز اسد الدین اویسی اپنے اوپر لے کر یہ سیاست کر رہا ہے. آپ لوگوں کا پیار اسد الدین اویسی صاحب کے ساتھ رہا تو انشاءاللہ سیمانچل میں اویسی گڑھ بنے گا اور وہاں سے بہت ساری سیٹیں جیتی جائیں گی. اسد الدین اویسی صاحب کو مارنے کی بھی دھمکی آ گئی ہے، جو ان کو موبائل پہ دھمکیاں دی جا رہی ہے. کس لیے؟ کیونکہ آپ کی لڑائی لڑ رہے ہیں. کوئی دوسرا یہ نہیں چاہتا جو اویسی مسلمانوں کا لیڈر بنے، مسلمانوں کو نیتا بنے، بلکہ وہ یہ چاہتا ہے مسلمانوں کا کوئی لیڈر نہیں بنے، کوئی بات کرنے والا نہ ہو. جو ہم کہیں گے وہ مانے گا مسلمان، جو ہم فیصلہ کریں گے وہ تسلیم کرے گا مسلمان. یہی ان لوگوں کی سوچ ہے. لیکن اسد الدین اویسی صاحب آنے کے بعد ان لوگوں کی سوچ کے اوپر جو پردہ پڑا ہوا تھا، پردہ کو کھول دیا ہے اور بتا دیا ہے مسلمان سو نہیں رہا ہے. مسلمانوں کو جگانے کے لیے ایک دیوانہ میدان میں آ چکا ہے. اب مسلمان اپنے حق لے کر رہیں گے انشاءاللہ. اللہ حفاظت فرمائیں گے انشاءاللہ اسد الدین اویسی صاحب کی، جو ہم سبھی کے لیے مسلمانوں کے لڑ رہے ہیں. آپ لوگ ضرور اویسی صاحب کو سپورٹ کریں. انشاءاللہ آپ کے لیے، حق کے لیے لڑتا رہے گا اور وہ مرتے دم تک لڑتا رہے گا. ان کو دھمکی ملی پھر بھی وہ پیچھے نہیں ہٹا ہے، کیونکہ مرنے سے مسلمان ڈرتا نہیں ہے. ایک نہ ایک دن موت آنی ہی ہے، کبھی بھی آ سکتی ہے، کسی کو معلوم نہیں ہے. ملتے پھر ایک دوسری ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.